औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम इसी तरह आपको पढ़ाते हैं ऑफलाइन क्लास के ज़रिए। तो पिछले सबक को ही कंटिन्यू करते हुए आज हम क्लास 7 जनरल साइंस टॉपिक इंडिकेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले हमने पढ़ा था एसिड्स बेसिस, एसिड्स के बारे में भी पढ़ा था और बेसिस के बारे में भी पढ़ा था। तो आज हम वहीं पर हमने पढ़ा था कि एसिड्स क्या चीज़ होते हैं, यानी जो चीज़ वो खट्टे होते हैं उनको एसिड्स कहते हैं, और जो चीज़ कड़वे होते हैं बेसिस उनको बेसिस कहते हैं। और लेकिन वहाँ पर भी हमने ये भी पढ़ा था कि कुछ चीज़ें जिनको हम यानी लज़्ज़त जिनको हम टेस्ट नहीं कर पाते हैं और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उनमें से बहुत सारी चीज़ जो कोरेसिव होते हैं, यानी कि जिसको हम जो हमारी स्किन को ख़राब करते हैं या जलाते हैं, जैसे कि H2SO4 के बारे में हमने पढ़ा था। और वहाँ पर हमने ये भी पढ़ा था कि उसके लिए उन चीज़ों को क्या करना चाहिए, उन चीज़ों को जो हमें इस तरह नहीं दिखाई देते हैं, यानी कि ये खट्टा है, बेटर है, एसिड है, क्या चीज़ है, तो उनको किस तरह परखा जाए। तो उसके लिए हमने ये पढ़ा था कुछ चीज़ें जिससे हमें ये पता चलता है कि ये चीज़ एसिड है या बेस है। तो उन चीज़ों को क्या हम कहते हैं, इंडिकेटर्स। जैसे कि एक छोटी सी डेफिनेशन मैंने यहाँ पर दी है, द नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंसेस विच चेंज देयर कलर on coming in contact with acidic or basic substances are called indicators. The naturally occurring substances वो कुदरती चीज़ which change their color जो कलर तब्दील कर लेते हैं जब उनको किसी एसिड चीज़ के जरिए या बेसिक चीज़ की किसी खट्टे या कड़वे चीज़ के साथ मिलाया जाए तो वो अपना कलर तब्दील कर लेते हैं। तो उन्हीं चीज़ों को हम इंडिकेटर्स कहते हैं। अब यहाँ पर तो कौन से चीज़ इंडिकेटर है, उससे हमने पहले पढ़ा था कि एक इंडिकेटर है कि हमारे जो कपड़ा है हल्दी टर्मरिक, वो हमारे सफ़ेद कपड़े को बिल्कुल वो दाग देता है। तो उस दाग को जब हम सोप सोल्यूशन के साथ धो लेते हैं तो फिर वो उसका कलर चेंज होता है। तो फिर हम तीसरा एसिड जब उसमें मिलाते हैं तो फिर वो अपना खोया हुआ जो ये दाग है वो वापस आता है। और यहाँ पर हम बात करेंगे नेचुरल यानी कि वो कौन से चीज़ जो ये इंडिकेटर्स कहते हैं। फॉर एग्जांपल टर्मरिक इज एन इंडिकेटर। टर्मरिक जैसे कि हम हल्दी कहते हैं, वो एक इंडिकेटर है। अदर कॉमन इंडिकेटर्स आर लिटमस सोल्यूशन, फेनोल्फथालीन सोल्यूशन एंड चाइना रोज पेटल सोल्यूशन। टर्मरिक तो एक नेचुरल सब्सटेंस है, एक नेचुरल इंडिकेटर है, और दूसरे भी ये नेचुरल सब्सटेंस है, नेचुरल इंडिकेटर्स है, जैसे कि फेनोल्फथालीन सोल्यूशन है और चाइना रोज पेटल सोल्यूशन है। On the basis of effect on indicators, we can classify substances as acidic, basic or natural substances. यानी किसकी बुनियाद पर, इंडिकेटर्स की बुनियाद पर हम इनको एसिडिक भी पता चलेगा और बेसिक भी पता चलेगा, और न्यूट्रल सब्सटेंसेस, एसिडिक सब्सटेंस भी हमने पढ़ा, बेसिक सब्सटेंस के बारे में हमने पढ़ा, लेकिन यहाँ पर न्यूट्रल सब्सटेंस आ गया। ये न्यूट्रल सब्सटेंस क्या है? न्यूट्रल सब्सटेंस द सब्सटेंस विच आर नाइदर एसिडिक नॉर बेसिक एंड डू नॉट अफेक्ट इंडिकेटर्स। फॉर एग्जांपल डिस्टिल्ड वाटर, अल्कोहल, कॉमन साल्ट सोल्यूशन एंड और न्यूट्रल सब्सटेंसेस। वो चीज़ विच आर नाइदर एसिडिक, वो चीज़ जो कि एसिडिक होगा न बेसिक होगा, एंड डू नॉट अफेक्ट इंडिकेटर्स, और जिनसे इंडिकेटर्स को बिल्कुल यानी कि वैसा कि तैसा ही रह जाएगा,
جیسے کہ ہم نے یہاں پر کلاتھ لیا تھا وائٹ کلاتھ, اگر ہم یہاں پر اس کو ہلدی کا داغ یہاں پر پڑ گیا تو یہ یہیں پر رہ جائے گا, یعنی کہ یہ سفید کپڑے کو داغ دے گا. لیکن یہ جو ڈسٹلڈ واٹر ہے, الکوہول ہے, کامن سالٹ سولوشن ہے اور نیوٹرل سبسٹینسز, یہ نیوٹرل سبسٹینس اگر ہم ان چیزوں کو اس پر ڈالیں گے اس داغ پر تو یہ اس داغ کا کچھ نہیں کریں گے. یہ جو ہلدی یہاں پر یہ داغ لگا اس کو کچھ نہیں کریں گے, یہ ویسے ہی رہ جائے گا. تو وہ چیز جن سے کوئی اثر نہ ہو جائے گا ان کو ہم یہاں کہیں گے نیوٹرل سبسٹینسز. اب یہاں پر نیچرل انڈیکیٹرز اراؤنڈ اس, کون سے نیچرل انڈیکیٹرز, وہ چیز جو ہمارے ارد گرد ہیں. لٹمس اے نیچرل ڈائی, ایک قدرتی رنگ. Litmus in the form of solution or in the form of dried paper is the most commonly used indicator. یہ جو لٹمس سولوشن ہے یہ عام طور استعمال ہونے والا انڈیکیٹر ہے. عام طور پر یہ استعمال کیا جاتا ہے ایسیڈک اور بیسک چیزوں کو پرکھانے کے لیے. The dye litmus is extracted from lichen plant found in Tundra region. یہ جو ڈائی ہے, یہ جو رنگ ہے, یہ کس سے حاصل, ایک لائکن پلانٹ سے حاصل کیا جاتا ہے. اور یہ لائکن پلانٹ کہاں پر پایا جاتا ہے؟ تندرا ریجن میں. تندرا ریجن کس ریجن کو کہتے ہیں؟ جہاں پر ٹیمپریچر درجہ حرارت کم ہوتا ہے. یعنی کہ یہ عام طور پر اس زمین کے نارتھ پول اور ساؤتھ پول میں پایا جاتا ہے. یہ تو آپ بچوں کو پتہ ہے, جو زمین کا جو نارتھ پول اور ساؤتھ پول ہے یہ عام طور پر یہ سرد علاقہ ہے. یعنی کہ یہاں پر عام طور پر سردی زیادہ ہوتی ہے اور یہیں پر یہ لائکن پلانٹ زیادہ تر پایا جاتا ہے. تو اسی طرح دا ڈائی لٹمس از ایکسٹریکٹڈ, اسی سے لائکن پلانٹ سے حاصل کیا جاتا ہے. اور یہ لائکن پلانٹ ہے, وہ اس جیسے تصویر ہے. یعنی کہ جس طرح وہ الگی آپ نے پڑھا ہے پانی میں کس طرح وہ الگی ہوتی ہے, اسی جیسے یہ پلانٹ ہوتا ہے, یعنی ایسے ہی دکھتا ہے. The solution of litmus is distilled water is purple. The solution of litmus in distilled water, جب یہ ڈسٹل واٹر کے ساتھ اس کا یعنی جب اس کا رنگ اس کا ملایا جائے ڈسٹل پانی کے ساتھ, تو یہ اس کا رنگ پرپل ہو جائے گا ان کلر. The solution is called neutral litmus solution, اور اس solution کو کیا ہم کہیں گے؟ نیوٹرل solution. The neutral litmus solution turns red when added to some acidic solution. اور یہ جو نیوٹرل لٹمس سولوشن ہے یہ کیا بن جائے گا؟ یہ ریڈ تبدیل یعنی لال میں تبدیل ہو جائے گا جب ہم اس کسی ایسیڈک چیز کے ساتھ ملایا جائے. اور کنورسلی اسی طرح the neutral litmus solution turns blue when added to some basic solution. اور جب ہم اس نیوٹرل لٹمس سولوشن کو بیسک چیز کے ساتھ سبسٹینس کے ساتھ ملایا جائے تو یہ کیا بن جائے گا؟ تو یہ اس اپنا کلر تبدیل کرے گا اور بلیو میں آ جائے گا, یعنی بلیو اس کا رنگ آ جائے گا. تو دوسرا یہ ہو گیا ایک ڈائی لٹمس اے نیچرل ڈائی, اور یہ بھی ہم نے پڑھا یہ کہاں سے حاصل کیا جاتا ہے. اٹ از اے نیچرل ڈائی. پھر یہاں پر میں نے بتایا لکھا ہے اے نیچرل ڈائی, ایک قدرتی رنگ. دوسرا جو ہمارے ارد گرد رنگ ہے, میں ان کی بات کر رہا ہوں جو ہمارے ارد گرد جو ڈائی پائے جاتے ہیں, رنگ پائے جاتے ہیں. دوسرا ہے ٹرمرک ہلدی. اٹ از این ادر نیچرل انڈیکیٹر. یہ ہلدی ہے, یہ بھی پلانٹوں سے حاصل کیا جاتا ہے. یہ آپ کو پتہ ہے جو ہمارے کچن میں استعمال کیا جاتا ہے, یہ بھی ایک ڈائی ایک رنگ استعمال ہوتا ہے. اٹس اے نیچرل انڈیکیٹر. تیسرا چائنا روز. یہ اٹ از اے فلاور, یہ ایک پھول جیسا ہوتا ہے. اٹ از اے فلاور وچ ہیز پنک پیٹلز. اس کے جو پیٹلز ہیں وہ پنک ہوتے ہیں, یعنی اس کے جو پیٹلز ہیں وہ پنک ہوتے ہیں.
The colored solution extracted from it is light pink. जो हम इससे हासिल करते हैं, जो इससे हम रंग हासिल करते हैं, तो वो क्या बन जाता है, वो लाइट पिंक, यानी वो उसमें वो लाइट पिंक, वो इतना पिंक भी नहीं होता है. We used as an indicator, जो हम एक इंडिकेटर इस्तेमाल करते हैं. Its color changes to green in basic solution. जब इसको बेसिक चीज़ के साथ मिलाया जाए तो ये ग्रीन बन जाता है, यानी ये सब्ज बन जाता है. In neutral substances its color does not change. जब इसको न्यूट्रल, उन चीज़ों के साथ जो हमने वहाँ पर ऊपर पढ़ा है कि न्यूट्रल सब्सटेंसेस कौन से सब्सटेंस होते हैं, तो जो यानी कि जिनको इंडिकेटर पर कोई असर नहीं पड़ता है, जब उनके साथ इस चाइना रोज को मिलाया जाए तो इन न्यूट्रल सॉल्यूशंस इट्स कलर डज नॉट चेंज, तो यहाँ पर यह प्रभावित नहीं हो जाएगा, यानी कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा.